औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू एस्ट्रोलॉजी और मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर अलमास यूनुस। आज हम मंथली होरोस्कोप में दिसंबर के महीने पे बात करेंगे कि दिसंबर का महीना आप लोगों का कैसा गुजरने वाला है। सबसे पहले मैं आप लोगों को प्लानिटरी कंडीशन के बारे में बताती चलूँ ताकि आपको आइडिया हो कि किस तरह से प्लैनेट रोटेट करेगा, मूव करेगा और वो आपकी ज़िंदगी पर किस तरह से असरअंदाज होगा। सबसे पहले तो 3 दिसंबर को मरकरी यानी कि स्यारा तारद ट्रांजिट कर जाएगा सैजिटेरियस में यानी बुर्ज कोस में। उसके बाद 6 दिसंबर को वीनस यानी ज़ोहरा बी बुर्ज कोस में ट्रांजिट कर जाएगी। फिर 16 दिसंबर को सन भी सैजिटेरियस में ट्रांजिट कर जाएगा। इस तरह से ये तीनों प्लैनेट सैजिटेरियस में मौजूद होंगे। फिर हम देखते हैं कि अतारद 28 दिसंबर को दोबारा ट्रांजिट करेगा और कैप्रिकॉर्न में चला जाएगा, जबकि कैप्रिकॉर्न में ही ये 29 दिसंबर को रेट्रो हो जाएगा, हालत रुजत में चला जाएगा और 30 दिसंबर को वापस ये सैजिटेरियस में ट्रांजिट कर जाएगा। इस तरह से पूरे मंथ में प्लैनेट आपकी कुंडली में जिन जिन घरों में होंगे उनमें डिफरेंट तरह के असरात छोड़ेंगे। इसको हम डिटेल से बयान करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप लोगों को रिसीव हो सके। आज हम जिस ज़ोडिक साइन पर बात करने वाले हैं वो है स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अकरब। तो हम देखते हैं कि बुर्ज अकरब के हामिल लोगों का लगन लॉर्ड इनके 7वें घर में रेट्रो पड़ा हुआ है और ये इनके 6 हाउस का भी लॉर्ड है। तो यहाँ पर इन लोगों को लाइफ पार्टनर के साथ कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा, लड़ाई झगड़ा या कुछ ऐसी सिचुएशन बन सकती है। वो लोग जो बिज़नेस के साथ मुंसलिक हैं उन लोगों को भी बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। आप कारोबार की जगह पर लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं, आपको पार्टनर के साथ कोई मसला पेश आ सकता है, पार्टनर के साथ लड़ाई झगड़ा या बहस मुबाहिसा हो सकता है। इसलिए आप लोगों को इन दिनों में बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। यहाँ पर हम एक और चीज़ देखते हैं कि अगर आप गवर्नमेंट जॉब के साथ मुंसलिक हैं तो आप लोगों को कुछ बोनस मिल सकता है, कुछ अच्छी अमाउंट आपके हाथ आ सकती है। आप लोगों को अगर कोई कोर्ट केस वगैरह कोई आपका चल रहा है तो यहाँ पर फ़िलहाल आपके लिए कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं नज़र आता। कोर्ट केस में आप लोगों को इस वक्त मसाइल ही फेस करने होंगे। दुश्मनों से बहुत ज़्यादा मोहतात रहें। आपकी डेली सेट रूटीन ख़राब हो सकती है। आप लोगों को डेली वेजेस में प्रॉब्लम आ सकती है। हम देखते हैं कि सन आपके असेंडेंट में पड़ा है जो आपके 10th हाउस का लॉर्ड भी है। आपके दिमाग में हर वक्त आपका करियर चलता रहेगा। आप करियर को लेकर बहुत ज़्यादा टची हो सकते हैं, उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोच सकते हैं। यहाँ आप लोगों को कुछ रिलैक्स होने की ज़रूरत है। बॉसेस के साथ रिलेशन बेहतर बनाएं। आपके बॉसेस के साथ रिलेशन अच्छे होंगे तो आपके लिए मज़ीद फ़ायदा होगा। फिर हम देखते हैं कि 16 को सन आपके 2nd हाउस में ट्रांजिट कर जाएगा। यहाँ आपको कुछ बोनस मिल सकता है। आपको वर्क प्लेस पर आपके बॉसेस आपसे खुश हो सकते हैं, आपका इंक्रीमेंट कुछ लग सकता है और किसी भी फॉर्म में आपको मनी मिल सकती है।
اور آپ کی رسپیکٹ جو ہے اس میں بھی ہم اضافہ دیکھیں گے۔ آفس میں آپ کے کھانے پینے میں بھی واضح طور پر تبدیلی آئے گی۔ آپ اپنے ورک پلیس پر پارٹیز وغیرہ یا اچھا کھانا پینا کر سکتے ہیں، اسپائسی فوڈ بھی یوز کر سکتے ہیں۔ دین ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں مرکری پڑا ہے، جو آپ کے 8ویں اور 11ویں گھر کا لاڈ ہے۔ تو 8ویں گھر کا لاڈ جب آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں پڑا ہے تو آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہے، کسی کو لون وغیرہ نہیں دینا، کوشش کریں کہ اوائڈ کریں۔ اگر آپ نے پارٹنر کی طرف سے کچھ رقم لینے کے بارے میں سوچا ہے یا آپ امید لگا کر بیٹھے ہیں کہ آپ کو پارٹنر کی طرف سے رقم ملے گی، تو ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ لائف پارٹنر کے ساتھ بھی آپ کا ریلیشن خراب ہو سکتا ہے۔ گھر میں آپ ایک طرح سے اچھا وقت گزاریں گے، گھر کی خواتین کے ساتھ آپ کا ریلیشن اچھا گزرے گا، آپ کا ٹائم اچھا گزرے گا، آپ کی زبان میں کچھ مٹھاس دیکھنے کو ملے گی، آپ کے اندر ایک واضح تبدیلی، خوشگوار تبدیلی دیکھنے کو ملے گی۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ دوستوں میں آپ لوگ بہت زیادہ خوشی محسوس کرو گے، دوستوں میں پارٹیز وغیرہ یا کھانا پینا چلتا رہے گا۔ بڑے بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے ریلیشنز بہت خوشگوار ہوں گے۔ دین ہم دیکھتے ہیں کہ وینس آپ کے سیکنڈ ہاؤس میں پڑا ہے، وینس جو آپ کے 7 ہاؤس کا لارڈ ہے اور اس کے ساتھ آپ کے 12 ہاؤس کا لارڈ ہے۔ یہاں وینس کی موجودگی آپ کی لائف پارٹنر کے ساتھ ریلیشن خراب کر سکتی ہے، بزنس پارٹنر کے ساتھ بھی ریلیشن خراب ہو سکتے ہیں، جیسے کہ پہلے بھی ہم نے ایک پلانٹ کے مطابق پریڈکٹ کیا۔ آپ لوگوں کو اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ آپ یہاں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، انویسٹمنٹ سے پہلے ریٹن ایگریمنٹ ضرور کریں۔ اگر آپ ابروڈ سے منسلک ہیں یا آپ کا بزنس ابروڈ کے ساتھ منسلک ہے تو آپ لوگوں کو فائدہ مل سکتا ہے، بیرون ملک سے رقم آ سکتی ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جوپیٹر آپ کے 5th ہاؤس میں بیٹھا ہے۔ یہاں آپ کو اولاد کی طرف سے خوشی یا خوشخبری مل سکتی ہے۔ وہ لوگ جو اولاد کے لیے پریشان تھے، ان لوگوں کے لیے ایک اچھی خبر ہے۔ دین ہم دیکھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو، اگر آپ یونیورسٹی کے طلباء ہیں تو بھی ہم آپ میں پازیٹیو چیزیں دیکھیں گے، آپ کی ایجوکیشن بہتر ہوگی، آپ یونیورسٹی میں خوشگوار وقت گزار سکتے ہیں، آپ ایگزامس کی طرف بڑھیں گے، آپ کی کوالیفیکیشن بہتری کی طرف جائے گی، آپ کی لرننگ امپروو کرے گی، لرننگ آپ کی بہتر ہوگی۔ اگر یونیورسٹی میں جاب وغیرہ کے لیے آپ نے اپلائی کیا ہوا ہے تو یہاں پر آپ کے یونیورسٹی میں جاب کے چانسز بھی بن رہے ہیں۔ سیٹرن آپ کے 3rd ہاؤس میں بیٹھا ہے۔ چھوٹے بہن بھائیوں کو اس وقت بہت زیادہ محنت کرنا ہوگی اور رزلٹ ان کو بہت لیٹ ملے گا۔ آپ لوگوں کا اگر کوئی ڈاکومنٹس کا مسئلہ چل رہا ہے تو فی الحال وہ مزید لٹک جائے گا، اس میں ہمیں امپروومنٹ نہیں دکھتی ہے۔ ہمسایوں کے ساتھ تعلقات میں خشک پن آئے گا، ایک سرد ماحول بن جائے گا۔ تو یہ تو سب پلانٹس کو لے کر ایک دسمبر کے مطابق پریڈکشن کی گئی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ باقی لوگوں تک بھی ویڈیو پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔